नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। इकरा टीवी चैनल पर ये दीन व दुनिया का प्रोग्राम, ये आज का ये प्रोग्राम 3 हिस्सों में पेश किया जा रहा है और हम ब्रेक के बाद सहबार आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। और ख़ुलासे के तौर पर हम ये अर्ज़ करते हैं कि आप हमें कॉल कर सकते हैं। आपकी कॉल हम इंशाअल्लाह ताला लेंगे। आपके ख्वाब के मसाइल, शरई मसाइल, दुआओं की दरख्वास्त, तावीज़ात, सेहर के मुतालिक बातें और अपनी कीमती राय से मुत्तले करना, ये सारे उमूर आप हमारे साथ इस प्रोग्राम के ज़रिए से आपके लिए मुमकिन हो सकते हैं। और हमने कॉलें ली थीं और उन कॉलों के सवालात आपके सामने ज़िक्र कर रहे थे। एक और कॉल आई है, हम कॉल को लेते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना साहब, मैंने अभी आपसे एक सवाल पूछा था, सिर्फ एक और सवाल है। आपके इस प्लेटफॉर्म से मैं फ़ायदा उठाना चाहती हूँ कि जी शुक्र गुजारी का अक्सर जो है वो पता नहीं मफहूम समझ नहीं आता लोगों को। ये क्या है कि शुक्र गुजारी क्या सिर्फ ज़ुबान से करना ही शुक्र गुजारी होती है, या फिर जो रिज़्क हमें दिया है, जो दौलत हमें दी है, जो जो कुछ भी नेमतें अल्लाह ताला ने हमें दी हैं, उनको मिल बांट कर खाना, लाइक अगर आप अच्छी तरह खाना खा सकते हैं तो दूसरों को खाना खिलाएं, गरीबों को खाना खिलाएं। और अगर अच्छा लिबास पहन सकते हैं तो दूसरों को भी वैसा लिबास पहनाने की कोशिश करें। ये शुक्र गुजारी के ज़मरे में आता है, या फिर खाली ज़ुबान से शुक्र गुजारी करनी चाहिए? जी जी, ठीक है इंशाअल्लाह। जी इंशाअल्लाह इस चीज़ की तरफ भी मुतवज्जे फरमाएंगे कि तो हम इससे पहले कि हम आगे चलें, हमारी एक बहन ने सवाल किया था वो हसद के बारे में कि हसद इस उम्मत में बहुत ज़्यादा पाया जाता है और इस्लामी नुक्ता निगाह से क्या है। तो सबसे पहली बात यह है कि हसद कहते किसको हैं। तो हसद का माना ये है कि किसी के लिए अच्छाई हो, माल की हो, दौलत की हो, रुतबे की हो, ये सारी के सारी जिसको हम अच्छाई कहते हैं, फ़ायदे की चीज़ें हो किसी के पास। और हम जब किसी के फ़ायदे को देखें, किसी के माल को देखें, किसी के रुतबे को देखें, किसी के अच्छे मकाम को देखें, तो हम उससे नाखुश हों कि ऐसा मकाम क्यों है, इनको नहीं होना चाहिए ये। तो आदमी पहला दर्जा ये है कि किसी के अच्छी चीज़ को देखकर इंसान का नाखुश होना, ये हसद का पहला मतलब ये है कि दर्जा है। उसके बाद दूसरा दर्जा, इसी नाखुशी को आगे हम करें तो हम ये इस कोशिश में लग जाएं कि ये जो अच्छाई है, ये अच्छाई इससे हट जाए। तो ये दूसरा दर्जा हसद क्या हुआ। और तीसरा दर्जा ये है कि वो अच्छाई हमको हासिल हो जाए, दूसरों से लेकर हमें ये चीज़ मिले। तो ये दर्जे हैं हसद के। तो पहला दर्जा वो भी नाजायज़, किसी के माल को देखकर खुश होने के बजाय अल्लाह ताला से दुआ ये करनी चाहिए कि अल्लाह उसको बरकत दे कि अल्लाह ने ये उसको चीज़ दी हुई है और अल्लाह ताला इस अच्छाइयाँ और जो नेमत और माल और रुतबा दिया है, अल्लाह ताला ने उसको ये जो मौका दिया, अल्लाह ताला आखिरत में इससे उसको फ़ायदा हासिल करने की और कामयाब होने की अल्लाह तौफीक दे। उसके बरअक्स अगर हम दिल में नाखुश हैं तो हम नाराज़गी के अंदर मुब्तला हैं अल्लाह ताला के, ये ठीक नहीं है। दूसरा, फिर जब उससे हटाने की हम कोशिश करें, उस हटाने की कोशिश के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के जिसको कहते हैं ज़वाल नेमत, तो ये अमली तौर पर हसद वजूद में आ जाता है। उसकी रुसवाई करना, उसके मकाम को गिराना, रास्ते में रुकावट डालना, ये सारी चीज़ें आती हैं। अब इसके बाद फिर ये तरह तरह के जराइम के अंदर मुब्तला हो जाता है। तो ये तरह तरह के जराइम, वो तो गुनाह है, तो एक गुनाह के बाद कई गुनाहें उससे पैदा हो जाती हैं। तो ये दूसरा हुआ। और फिर उसके बाद इंसान दूसरों से कुछ छीन कर अपने पास लेने की कोशिश करता है, दूसरे से रुतबा लेकर ख़ुद उस रुतबे पर फायज़ होना चाहता है, माल लेकर के ख़ुद उसका मालिक बनना चाहता है। तो अब यहाँ पर देखिए गरजमंदी और इस्लाह पसंदी और इसमें हिरस, लालचपन वो किस कदर। तो ये आपने देखा कि
ناراضگی سے شروع ہو کر کہاں تہاں تک جرائم سے جرائم، گناہ سے گناہ، بری سے بری چیز وہ پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ ساری چیزیں ایک سچی سوچ رکھنے والا قطعاً اس کو پسند نہیں کرتا، اور اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحاسدوا ولا تباغضوا، ایک دوسرے کے ساتھ حسد بھی نہ کرو، پہلے درجے سے لے کر آخر درجے تک۔ اور حسد کے بعد جو بغض پیدا ہو جاتا ہے، نفرت پیدا ہو جاتی ہے، فرمایا ولا تباغضوا، ایک دوسرے کے ساتھ بغض بھی نہ رکھیں۔ وکونوا عباد اللہ اخوانا، ہو جاؤ اللہ کے بندے، اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونے والے، اور ایک دوسرے کے مددگار، اور ایسے مددگار جس طرح بھائی بھائی کا مددگار ہوتا ہے ایسے مددگار بن جائیں۔ یہ ہے حسد، اور جن خامیوں کی طرف آپ نے نشاندہی کی ہے، حاسد وہ اللہ کے فیصلے پر ناراض ہوتا ہے، اللہ کی تقسیم پر ناراض ہوتا ہے، تقدیر سے وہ انسان ناخوش ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو دعائیں سکھائی ہیں تو اس میں سے اللہم انی اسألک صدق توکل علیک وحسن الظن بک، اے اللہ سچا توکل اللہ ہم تجھ سے مانگتے ہیں، تیرے ساتھ اچھے گمان کو مانگتے ہیں۔ حسد کے مرض گویا یوں کہہ رہا ہے کہ اللہ نے غلط فیصلہ کیا ہے، اللہ کو ایسا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، میں جس طرح سوچ رہا ہوں اس طرح ہونا چاہیے۔ خدا کے فیصلوں پر ناراضگی، اللہ کی تقسیم سے ناخوش۔ اللہ تعالی ہمیں خدا کی تقسیم پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حسد کرنے والا انسان کسی کا نقصان نہیں کرتا، اپنی جان پر ظلم کر رہا ہوتا ہے۔ ایک تو وہ آدمی خودکشی کرتا ہے جو پھندہ دا کر اپنے آپ کو مارتا ہے، اور دوسرا وہ کئی لمحے، کئی مرتبہ، دن میں کئی دفعہ وہ اپنے آپ کی خودکشی کرتا ہے جو حسد کی مرض کے اندر مبتلا ہے۔ یہ حسد قلب کی مرض ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دل کی صفائی عطا فرمائے، اور حسد کی لعنت سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ حسد کا علاج کیا ہے؟ حسد کا علاج یہ، کسی کی بھی اچھائی کو دیکھو تو آپ اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تو کتنا بڑا کریم ہے، کتنا بڑا رؤوف الرحیم ہے کہ آپ نے اس شخص پر اپنی نعمت کی بارش برسائی، اللہ اس کو توفیق دے کہ یہ مال اس کے پاس رہے، یہ رتبہ اس کے پاس رہے، یہ مقام اس کے پاس رہے، اور اس کو صحیح معنوں میں استعمال کر سکے، اور جب تیرے سامنے پیش ہو تو اس امتحان کے اندر کامیاب ہو جائے۔ آپ جب یہ دعا کریں کسی بارے میں جس کے پاس ہوگی تو قدرتی طور پر حسد کا علاج ہوتا جائے گا۔ تصوف میں یہی چیز سکھائی جاتی ہے، اسی چیز کی مشق کرائی جاتی ہے کہ انسان کا اندرون پاک ہو جائے، اندر انسان سے بغض اور حسد کی مرض وہ اللہ تعالیٰ دل سے نکالتے ہیں۔ تو یہ سارے کے سارے دعاؤں سے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں سے، اور انسان خود اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ میں حسد کر رہا ہوں، اور انسان خود دیکھے، اپنے گھر میں دیکھے، جہاں پر کام کر رہا ہے ادھر دیکھے، اپنے دوستوں کی طرف دیکھے تو کس کے ساتھ جو ہے وہ حسد کر رہا ہے، اور جہاں پر حسد کرے توبہ کریں۔ اور آخر میں بہن نے سوال کیا کہ شکر گزاری کے مفہوم میں کسی کو مال کھلانا، تو زبانی طور پر بھی شکر ہے اور عملی طور پر بھی شکر ہے کہ جو اللہ نے نعمت دی ہے اس نعمت کو اسی طرح استعمال کرنا۔ تو شکر زبانی بھی ہے کہ اللہ کا شکر ادا کریں، عملی طور پر بھی ہے۔ شکر کا مفہوم صرف تنگ نہیں، زبان سے بھی ہم شکر ادا کریں، عمل سے بھی شکر ادا کریں، اور جو نعمت اللہ نے ہم کو دی ہے اس نعمت کو اس طرح استعمال کرنا، یہ بھی شکر کے اندر داخل ہے۔ اللہ تعالی ہمیں زبانی شکر کی بھی عطا فرمائے، عملی شکر کی بھی کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ اور جتنی بہنیں اور بھائی اس پروگرام کے اندر شریک ہوئے، اللہ تعالیٰ سب کے بیٹھنے کو قبول فرمائے، اور آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو پیغمبروں میں سب سے آخر، اللہ تعالیٰ اس امت کے اس پیغمبر کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انہی کلمات سے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ ہفتے پھر ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔